नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पूछिए मुफ्ती साहब से। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद आसिम, और आज हमारे मेहमान एक मुल्क के नामवर मुफ्ती अब्दुल मन्नान साहब हैं। ये हमारी खुशकिस्मती है कि उस्ताद मोहतरम ने आज हमें वक़्त दिया है। उस्ताद मोहतरम किसी तारुफ के मोहताज तो नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैं सामईन को उस्ताद मोहतरम का थोड़ा सा तारुफ कराना पसंद करूँगा। उस्ताद मोहतरम को जामिया दारुल कराची में तकरीबन 40 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है, और दारुल कराची के उस्ताद हदीस और नाइब मुफ्ती हैं। इसी तरह दारुल इफ्ता जामिया दारुल कराची के अहम सतून और बेशुमार मुफ्तियान कराम की रहनुमाई फरमाते हैं। दारुल इफ्ता जामिया दारुल कराची के अहम सतून हैं, और इसी तरह रोयत हिलाल के शोबे की सरपरस्ती भी फरमाते हैं। कराची में अगर मसाजिद के किबले का मसला हो तो उस्ताद मोहतरम को आगे आगे उस सिलसिले के अंदर रखा जाता है। बेशुमार मसाजिद का उस्ताद मोहतरम किबला दुरुस्त कर चुके हैं। इसी तरह तखस्सुस के तलबा की रहनुमाई का मामला हो, वो भी उस्ताद मोहतरम के पास जो है अपनी रहनुमाई के लिए आते हैं। और फतावा मुफ्ती आज़म जो इल्मी हलकों के अंदर किसी तारुफ की मोहताज नहीं, वो काम भी उस्ताद मोहतरम की निगरानी में चल रहा है। ये हमारी खुशकिस्मती है कि आज उस्ताद मोहतरम इस प्रोग्राम पूछिए मुफ्ती साहब में तशरीफ़ लाए हैं। तो आपको अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट बार में या darsequran.com के इनबॉक्स में सेंड कर दीजिए। इंशाल्लाह उस्ताद मोहतरम उसका जवाब देंगे। और सवालात के सिलसिला शुरू करने से पहले उस्ताद मोहतरम कुछ दुआइया कलिमात और कुछ बातें अर्ज करेंगे। तो उस्ताद जी, हम आपकी तरफ आते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक़्त दिया है। तो सामईन को आप क्या कहना पसंद करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मुख्तसर सी दुआ है जो वज़ू के दौरान पढ़ी जाती है, और ये दुआ सिर्फ 3 जुमलों पर, 3 कलमों पर मुश्तमिल है। और अल्फाज इसके ये हैं: अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी व वस्सिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। ये मुख्तसर सी दुआ है जो वज़ू के दौरान हम पढ़ते हैं। अल्लाह पाक ने इस दुआ के अंदर बहुत सारी अज़मतें शामिल फरमाई हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी इंसान गुजारता है और तरह तरह के मसाइल से वास्ता पड़ता है। हम और आप वज़ू के दौरान मुख्तलिफ़ बातों में लग जाते हैं और ये ख्याल नहीं करते कि इसमें वज़ू के दौरान हमारे गुनाह धुलते हैं। तो लिहाजा अगर हम मसनू तरीक़े से वज़ू करें तो जहाँ हमारे गुनाह साफ़ होंगे वह हमें वज़ू के बरक़ात भी हमें नसीब होंगे। तो ये एक मुख्तसर सी दुआ अगर हम इसको अपना लें तो इंशाअल्लाह बहुत कुछ हम समेट सकेंगे। और अल्फाज इसके ये है: अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी, अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। यूँ तो वज़ू के क़तरे के साथ साथ गुनाह धुलते हैं। जिनको अल्लाह पाक ने निगाह अता फरमाई वो देख भी सकते थे, लेकिन हम जैसे लोग जो इसके उस मुकाम पे नहीं हैं, इस लिहाज से हमें ये गुनाह नज़र नहीं आते। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी के मुताबिक तमाम सगीरा गुनाह माफ़ हो जाते हैं वज़ू के दौरान, और अलबत्ता गुनाह कबीरा के लिए तौबा और इस्तिग़फ़ार की ज़रूरत है। तो इसीलिए ये दुआ मांगते रहे: अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी, अल्लाह हमारे तमाम छोटे बड़े गुनाहों को माफ़ फरमा दे। इसमें बड़े गुनाहों के साथ अगर हुकूक़ुल इबाद से ताल्लुक़ है तो तौबा इस्तिग़फ़ार से अल्लाह ताला माफ़ फरमा देंगे। लेकिन जहाँ तक अल्लाह ताला अगर हुकूक़ुल्लाह से मुताल्लिक़ हैं तो वो गुनाह तो तौबा इस्तिग़फ़ार से माफ़ हो सकते हैं। लेकिन जहाँ तक गुनाह कबीरा का ताल्लुक़ है
या बंदों के हकूक़ से इसका ताल्लुक़ है तो बंदों से माफ़ करवाना, माफ़ी तलाफ़ी करना ज़रूरी होगा, इसके बग़ैर माफ़ी नहीं हो सकती। तो इसलिए अल्लाहुम्मा इग़फ़िर ली ज़ंबी, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दें। वबस्सिली फ़ी दारी, ये मकान ज़ाती रिहाइश का होना ये भी एक आलमी मसला है। आज बहुत सारे वो हज़रात जिनके पास ज़ाती मकान नहीं होता, जो किराए पे रहते हैं और किराया देना भी भारी हो जाता है। कई अरसा दराज के बाद अंदाज़ा लगाएं कि जितनी रकम उन्होंने किराए की शक्ल में अदा की, अगर वो इस रकम को जमा करते तो उनका अपना ज़ाती मकान भी होता। इसीलिए बहुत सारे वो हज़रात जिनका ज़ाती मकान नहीं है, वज़ू के दौरान अगर ये दुआ मांग लें, वस्सिली फ़ी दारी, अल्लाह मेरे मकान में कुशादगी अता फरमा, या ये कि मुझे ज़ाती मकान भी अता फरमा। बाज़ दफ़ा जगह होती है लेकिन मकान इंसान नहीं बना सकता, या तंग व तारीक मकान होता है, तो उसके लिए अल्लाह से दुआ मांगे कि अल्लाह वस्सिली फ़ी दारी, मेरे मकान में उसवतें पैदा फरमा दें, या ये कि इसको बनाने की तौफ़ीक़ अता फरमा दें, या नया मकान मुझे अता फरमा दें। और तीसरा जुमला है वो बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी, अल्लाह मेरे रोज़े में बरकत नसीब फरमा। जिस तरह मकान ज़रूरत में शामिल है, इस तरह खाना पीना ये भी ज़रूरत में शामिल है। बहुत से सियासी मंशूर में ये बात भी पाई जाती है कि रोटी कपड़ा मकान, ये कोई सियासी नारा नहीं है, ये कुरान और सुन्नत की रोशनी से ये बात साबित होती है कि ज़ाती मकान होना इंसान की बेसिक ज़रूरत में शामिल है। इसी तरीके से रोज़े का इंतज़ाम होना ये इंसानी ज़रूरत में शामिल है। तो अल्लाह के नबी ने जो दुआ हमें सिखाई, अल्लाहुम्मा इग़फ़िर ली ज़ंबी, अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दें, वस्सिली फ़ी दारी, और मेरे मकान में उसवतें अता फरमा दें, या कुशादा मकान मुझे नसीब फरमा दें, व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी, और मेरी रोज़ी में बरकतें अता फरमा। बरकत एक अननोन चीज़ है, नज़र नहीं आती, लेकिन देखिए एक मिसाल के ज़रिए ये बात समझ में आ सकती है कि बहुत सारे वो लोग हैं जिनकी सैलरी ज़्यादा है, तनख्वाहें ज़्यादा हैं, लेकिन वो महीने के एंड पे जाके उनका भी वही हाल है। जो एक मुतवस्सित तबके का इंसान जो 60,000 50,000 की सैलरी ले रहा है, अब देखें पहले हफ्ते में तो ज़ाहिर बात है फरावानी होगी, दूसरे हफ्ते में, तीसरे हफ्ते में, चौथे आखिरी हफ्ते में जाके कशाकशी शुरू हो जाती है। यकीनी तौर पर वो पैसे वो नहीं होते, लेकिन कुछ वो लोग हैं, अल्लाह वाले लोग हैं, जो वज़ू के दौरान ये दुआ पढ़ते हैं तो उसकी वजह से अल्लाह पाक रोज़ी में बरकतें अता फरमाते हैं। तो इसीलिए अपनी रोज़ी में बरकतें हासिल करने के लिए ये दुआ ज़रूर याद करनी चाहिए वज़ू के दौरान। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर ली ज़ंबी, ये हमारी दुनिया और आखिरत की ज़रूरत है। वस्सिली फ़ी दारी, ये हमारी दुनिया की ज़रूरत है। व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी, और रोज़ी में बरकतें हासिल होना ये भी हमारी दुनिया की ज़रूरत है। अल्लाह पाक हमें इन तीनों जुमलों को याद करने और वज़ू के मौके पर याद पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फरमा दें। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब, आपने बड़ी खूबसूरत बात की, बल्कि बहुत कीमती बात फरमाई। तो ये छोटी छोटी सी बातें ऐसी हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी को बेहतर कर सकती हैं। मकान की ज़रूरत हर एक को है, बरकत की ज़रूरत हर एक को है, और गुनाहों से मग़फ़िरत भी हर एक की ज़रूरत है। बल्कि दुनिया में जितने भी अमल करने का मकसद यही है कि गुनाह की मग़फ़िरत हो जाए और अल्लाह की रज़ा हासिल हो जाए। तो मुफ्ती साहब ये कुछ सवालात हैं तो जो दूर दराज से लोगों ने पूछे हैं आपसे, तो कुछ के आप जवाब इनायत फरमा दीजिए। अल्लाह पाक बरकत नसीब फरमाए। ओके, मुफ्ती आसिम साहब आप सवाल पूछिए। सर जी, आपने माशाल्लाह बहुत अच्छी दुआ फरमाई है, हमें भी बहुत फ़ायदा हुआ। उसमें एक जुमला आपने फरमाया वो वस्ती अली दारी, के घर के अंदर अल्लाह तबारक व तआला वसअत फरमाए। तो इसी मौजू से मुतालिक एक अमेरिका से सवाल है लुबना खान साहिबा का, तो वो सवाल पहले ले लेते हैं। वो फरमाती हैं कि अमेरिका में रहने वालों के लिए घर खरीदना काफ़ी मुश्किल है, रकम से घर खरीदना काफ़ी मुश्किल है, तो बैंक से आमतौर पर घर खरीदते हैं। तो घर खरीदने का बेहतरीन तरीका वहाँ पर क्या होगा? आमतौर पर सारी मॉर्गेज पर खरीदा जाता है वहाँ पर। जज़ाकुमुल्लाह खैर। इसके मुतालिक
इत्तेफाक से पता नहीं, मुझे तो अंदाज़ा नहीं था कि इस सवाल का सामना करना होगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस गुफ्तगू में ये बात भी शामिल हो गई इत्तेफाक के तौर पर। अव्वलन तो रुजू इल्लाह ज़रूरी है। देखिए, आज मकान का मामला है, रोज़ी का मामला है, नौकरी का मामला है, इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक़ अल्लाह की ज़ात से है। हम मांगने वाले बन जाए तो इंशाअल्लाह कुछ वसाइल इसके लिए इख्तियार करें तो मकान का भी इंतज़ाम हो जाएगा। लेकिन सूरत हाल ये है उन ममालिक में मॉर्गेज सिस्टम की वजह से सूदी मामला का इर्तिकाब करना पड़ता है, जबकि इस्लाम की तारीख़ और इस्लामी तालीमात के रोशनी में सूदी मामलात का जवाज़ नहीं बनता किसी भी सूरत में। तो गैर मुस्लिम ममालिक में या फॉरेन कंट्रीज़ में जो हजरात रहते हैं उनके लिए अक्सर बेशतर मैं ये तजवीज़ पेश किया करता हूँ कि वो वहाँ जो मुसलमान कम्युनिटी हैं वो अगर अपनी आवाज़ बुलंद करें, और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों की तादाद बहुत बड़ी तादाद इन ममालिक में मौजूद है, अगर वो एक प्लेटफॉर्म में जमा हो जाएं और एक नज़रिया बैंक वालों के सामने पेश करें कि बैंक जो है मॉर्गेज सिस्टम के ज़रिया सूदी निज़ाम के तहत इनको मुब्तला करता है, अगर ये जाके ये कह दें बैंक वालों को कि भाई हमारी गुजारिश ये है कि हमारी रिवायतों में सूद तो हर फ़िक़ा में, हर मज़हब में नाजायज़ है, ईसाइयत में भी, यहूदियत में भी, इस्लाम में मना है, लेकिन लोग इसमें पड़ गए। इसलिए अगर मुसलमानों का बड़ा तबका वहाँ जाके मिले और ये तजवीज़ पेश करें, बैंक वालों से दरख्वास्त करें कि आप ख़ुद ये मकान ख़रीद लें, जो मुझे पसंद है, इस तरह का मकान मुझे चाहिए, आप ख़ुद ख़रीद लें, और ख़रीद करने के बाद फिर आप हमें किस्तों की शक्ल में इसको फ़रोख्त कर दें। मंथली जो भी किस्त हो, कई सालों की मुद्दत वो किस्तें मुकर्रर कर दें, इसमें हम ले लें, तो उसमें जो आप सूद के ज़रिए जो रकम आप कमा रहे हैं, मिसाल के तौर पर हर महीने में और कई हज़ार रुपये अगर ले रहे हैं किस्तों की शक्ल में, सूद की शक्ल में, तो इसको किस्तों मकान की शक्ल में ले लें। ये ना हो कि किसी से कर्जा लेकर मकान हमें दिला रहे हैं और कर्जे के बदले में हम सूद दे रहे हैं, इसका जवाज़ नहीं होगा। बैंक थोड़ी सी तब्दीली करे अपने मामलात के अंदर कि ख़ुद ख़रीद ले, उसके पास वसाइल की कमी नहीं है, और ये मामूली तब्दीली की वजह से मुसलमानों के मामलात में ये मामला सीधा हो जाएगा। जैसा कि हमारे यहाँ जो हजरात किस्तों के मुतालिक कारोबार करते हैं तो वो भी इसी तरह फौरी तौर पर पैसे अदा नहीं कर सकते, लिहाजा एक बड़ी रकम का जरिया जो भी अदायगी हो बैंकों के साथ मामलात को तय किया जाए और एक मुद्दत भी तय करे, और किसी भी वजह से अगर कोई इसमें ताख़िर हो जाए तो कोई पेनल्टी ना लगाए, जुर्माना ना लगाए। तो ये इनके लिए एक हल है, मुनासिब हल है, हर जगह लोग इस काम को अंजाम दे रहे हैं। तो ये अगर आवाज़ बुलंद करेंगे, अगर सब मिलकर अपने आवाज़ में क़ुव्वत पैदा करेंगे तो इंशाअल्लाह बैरूनी ममालिक वालों को अपनी रकम से ग़रज़ है, तरीक़ाकार से कोई ग़रज़ नहीं है। लेकिन इंतहाई अफसोस की बात है कि मुमकिन है उन हज़रात की तरफ तवज्जो नहीं दे रहे, या उनके लिए शायद कोई इत्तेफाक नहीं बन रहा। ये वजह है जिसको सारे हज़रात परेशानी के अंदर मुब्तला है। जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब, अगले सवाल से पहले मैं सामीन के सामने एक बात जिक्र करता चलूँ कि दरस-ए-कुरान.com पर मेरा पाकिस्तान सीरीज़ के नाम से प्रोग्राम चल रहे हैं। पीर के दिन खुसूसी प्रोग्राम होगा जिसके मेहमान खुसूसी डॉक्टर अताउर रहमान साहब और मेज़बान मुफ्ती नजीब साहब और मारूफ टीवी एंकर उवैस मंगलवाला साहब होंगे। इसके अलावा भी प्रोग्राम ये चलते रहेंगे। दरस-ए-कुरान.com के कई पेजेस हैं, आप सब उनको लाइक करें। दरस-ए-कुरान लाइव, दरस-ए-कुरान.com, दरस-ए-कुरान.com 1, दरस-ए-कुरान डेली, दरस-ए-कुरान वर्ल्ड, दरस-ए-कुरान इंटरनेशनल, दरस-ए-कुरान मीडिया, दरस-ए-कुरान कलाम, दरस-ए-कुरान किड्स वगैरह ये यूट्यूब पर भी मौजूद हैं, फेसबुक पर भी मौजूद हैं। और पूछिए मुफ्ती साहब का ये सिलसिला ये भी दरस-ए-कुरान.com ने शुरू किया है, जिसके मास्टर माइंड और हकीकी फ़र्द जो है वो शफीक अजमल साहब हैं। मैं उन्हें भी खुशामदीद कहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे इतना अहम और कीमती काम लिया है कि वो पूरे मुल्क से जो गोहर नायाब हैं, माहिर मुफ्तियान कराम हैं, उनको लेकर आते हैं और आपके सवालात हल करने की उन्होंने एक तरतीब बनाई है। तो आप भी ये जो पेजेस हैं इनको लाइक करें और इस पर जो भी मवाद होता है वो मुस्तनद होता है, आप उसे मज़ीद तहकीक के बगैर आगे शेयर कर सकते हैं। मुफ्ती साहब, हम दूसरे सवाल की तरफ जाते हैं। मुआज साहब कराची से मुआज साहब पूछते हैं कि बैंक में मुलाजमत करना कैसा है?
دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ آج کے زمانے میں اس سوال کا جواب بہت ہی آسان ہے۔ پچھلے دور میں 20 سال 30 سال 40 سال پیچھے آپ چلے جائیں تو اس میں یہ سہولتیں نہیں تھیں کہ اگر کوئی ایماندار مومن آدمی حرام سے بچ کر بینک میں کام کرنا چاہیں تو اس کے لیے کوئی سہولتیں نہیں تھیں، سارا نظام سود پر مشتمل تھا۔ لیکن اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمایا شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی مدد علم کو 30-40 سالہ محنتوں کے ذریعہ عالم اسلام کے نامور لوگوں کے مشاورت سے جو نظام آپ نے قائم فرمایا، اس کے لیے آج کے زمانے میں صرف یہ نہیں کہ کنورشل بینک کام کر رہے ہیں، بلکہ اسلامی بینکوں کی کافی ایک طویل فہرست ہے۔ تو آج کے زمانے میں اگر کوئی انسان یہ چاہے اسلامی بینکوں میں کام کرنا چاہیں تو اس کے لیے کام کرنا جائز ہے۔ البتہ کنونشنل بینکوں کی تعداد بھی ابھی اس وقت ہماری حکومت نے اعلان کیا ہے کہ اگر وہ مکمل طور پہ چینج نہیں ہو سکتے تو کم از کم ایک آدھ ونڈو اسلامک طریقے کے مطابق چلائیں۔ تو اس لیے دونوں راستے ہمارے سامنے موجود ہے، یا تو مکمل اسلامی بینکوں کی طرف رجوع کریں، یا پھر اگر کنونشنل بینکوں میں اگر کوئی وہاں نوکری نہیں مل رہی تو کوشش یہ فرمائے کہ ان کی جو اسلامک برانچ ہے اس میں کوئی نہ کوئی جگہ لے لیں۔ باقی جو صرف اور صرف کنونشنل بینک ہے تو اس میں سوائے 2-3 نوکریوں کے، جیسا کہ کوئی سیکورٹی میں کوئی عملہ ہے اس حوالے سے، یا ڈرائیونگ ہے یا ٹیلی فون آپریٹر ہے، ان کی گنجائش ہو سکتی ہے بشرطے کہ ان کا کوئی سودی معاملات کے ساتھ کوئی لین دین کوئی لنک نہ ہو۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ جزاک اللہ۔ استاد جی اگلا سوال جو ہے بھائی عبد الخالق صاحب کریں گے آپ سے۔ بھائی عبد الخالق صاحب آپ کیا سوال کریں گے؟ مفتی صاحب یہ ایک سوال لاہور سے آیا ہے، جو محمد صاحب ہیں، کوئی وہ سوال پوچھتے ہیں آپ سے کہ شوہر نے بیوی کو طلاق دے دی ہے اور بچے ان کے پڑھ رہے ہیں سب، تو کوئی کماتا نہیں ہے، تو کیا تعلیم مکمل ہونے تک وہ دونوں ایک ساتھ رہ سکتے ہیں یا دونوں میں علیحدگی کروانا ضروری ہے؟ جبکہ علیحدگی کی صورت میں بچے ماں کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں اور ماں کے پاس کوئی ذریعہ آمدن نہیں ہے، اور علیحدگی کی صورت میں باپ نے خرچ دینے سے انکار کر دیا ہے، تو اس میں کیا حکم ہے ان دونوں کے لیے؟ اولا تو یہ واضح ہونا چاہیے کتنی طلاقیں دی انہوں نے۔ 3 طلاقیں دی ہیں، اس سے کم طلاقیں دی ہیں، اور طلاق کے الفاظ کیا تھے؟ جی اس کی وضاحت تو اس میں نہیں لکھی ہے، بس یہی الفاظ سے سوال کے جو درج ہے۔ چلے ٹھیک ہے، ایک عمومی انداز سے ایک جواب میں دیتا ہوں کہ اگر انہوں نے 3 طلاقیں دے دی ہیں اور اس طرح کے الفاظ ہوں تو تینوں طلاقیں واقع ہو گئی ہیں، اور اب دونوں کا میاں کی طرح رہنا یہ جائز نہیں ہے۔ بیوی صرف اور صرف عدت کے دوران اس مکان میں الگ کمرے میں رہائش اختیار کر سکتی ہے۔ جب عدت کی مدت پوری ہو جائے تو اس کے بعد اس گھر میں رہنا اور سابق شوہر کا آمنا سامنا کرنا یہ شرعاً جائز نہیں۔ البتہ اگر صورتحال یہ ہو کہ بچے چھوٹے ہیں اور مقصد یہ کہ ماں کی ضرورت ہے، پرورش میں ماں اور باپ دونوں کی ضرورت ہے، بچے رل جاتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، تعلیم کا نقصان ہوتا ہے، ایسی کہ بچے ماں ان کے ساتھ کوئی آمنا سامنا نہ ہو، یا اسی مکان میں کوئی پارٹیشن کر کے الگ کر لیں اور دونوں کے آمنا سامنا نہ ہونے کا یقینی طور پر سد باب ہو، کسی بھی حوالے سے آمنے سامنے نہ آئے، کوئی لنک نہ ہو، کوئی تعلق نہ ہو، تو یہ صرف گنجائش بچوں کے حوالے سے ہے۔ بچے رول جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے۔ اگر بچے بڑے ہوتے تو یہ گنجائش بھی نہیں دی جاتی، اس لیے کہ اس میں فتنے کا اندیشہ ہے۔ تو یہ صورتحال اگر بن سکتی ہے کہ برابر میں کوئی مکان مل جائے، رینٹ پہ کرایہ پہ مل جائے، اور خاتون وہاں رہ لے بچوں کے ساتھ، تو ماں اور باپ دونوں کی محبتیں بچوں کو حاصل ہو سکتی ہے۔ اور جہاں تک بچوں کا تعلق ہے، جو بالغ بچے ہیں، برسر روزگار ہے، وہ تو ظاہر بات ہے والدین یہ کرتے ہیں، لیکن اس صورت میں شرعاً ان کے نان نفقے کی ذمہ داری باپ پر نہیں ہوگی۔ لیکن جو چھوٹے بچے ہیں، ابھی کمانے کے قابل نہیں ہیں، یا بچیاں ہیں، تو شادی ہونے تک تمام اخراجات، جو ضروری اخراجات، تعلیم ہوں اور کھانا پینا ہوں، کپڑے وغیرہ ہوں، تو یہ چھوٹے بچے ہوں یا بالغ ہونے تک، اور لڑکیاں شادی ہونے تک، ان کے اخراجات باپ کے ذمے ہوں گے۔ اور اخراجات کے لیے کوئی آپس میں طے کیا جا سکتا ہے کہ ان کی نوکری میں پیسے کیا ملتے کیا نہیں ملتے،
یہ نہیں ڈیمانڈ کرنا کہ جو ان کی حیثیت سے باہر ہو اور وہ ان کے لیے بھی اپنی ضرورت کے لیے بھی کچھ بچانا ممکن نہ ہو، علاج معالجہ ہے. اس لیے آپس میں یا بزرگوں کے توسط سے کوئی نان نفقہ کے کوئی معیار مقرر کر لیا جائے، اس کے مطابق بچوں کے اسکول کے اخراجات، کتابیں، کھانے پینے کے انتظامات، رہائش وغیرہ کے انتظامات یہ والد کے ذمے ہوں. جی مفتی صاحب، ایک محمد نوید الرحمان صاحب راوین سے پوچھ رہے ہیں آپ سے کہ غیر مؤکدہ سنتوں میں سجدہ سہو ہوتا ہے یا نہیں، اور انہوں نے درخواست کی ہے کہ اس کا اگر کوئی چھوٹا سا حوالہ بھی دے دیا جائے. دیکھیں، نماز، نفل نماز ہو اور غیر مقدس سنت ہو یا سنت ہو یا واجب ہو یا فرض ہو، اگر کوئی واجب چھوڑ جائے غلطی سے یا فرض میں تاخیر ہو جائے تو اس صورت میں سجدہ سہو لاگو ہوگا. یہ تفریق نہیں ہے کہ اگر نفلی نماز ہو اور واجب چھوڑ جائے، نفلی نماز کے اندر بھی یعنی دو سجدوں کے درمیان تشہد یعنی اتحیات پڑھنا یہ واجب ہے، اس کے بغیر نفلی نماز بھی مکمل نہیں کہلائے گی. تو نفلی نماز ہو یا سنن ہو یا واجبات ہو یا فرض نماز ہو، جب واجب چھوڑ جائیں یا مؤخر ہو جائے، تاخیر ہو جائے یا فرض میں تاخیر ہو جائے، ان دونوں صورتوں میں نفلی نماز ہو، واجب نماز ہو، سنت ہو، سب میں ایک ہی قاعدہ ہے کہ سجدہ لازم ہوگا. مفتی صاحب، بہاول نگر سے فوزیہ زاہد صاحبہ پوچھتی ہیں کہ گورنمنٹ کھاد پر سبسڈی دیتی ہے تو وہ پیسہ لینا جائز ہے یا نہیں؟ لوگ دوسروں کو رجسٹر کرا کر خود وہ پیسے لیتے ہیں، تو ایسا کرنا کیسا ہے؟ دیکھیں، قوانین سب کے لیے ہیں، ہمارے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی. حکومت نے جو معیار مقرر کیا ہے اس کی خلاف ورزی کرنا میرے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے منع ہے. جو قاعدے ضابطے حکومت میں مقرر کیے ہیں اس کیٹیگری میں جو لوگ آئیں گے وہ اس کے حقدار ہوں گے، اور جو نہیں آئیں گے تو جال سازی کے ذریعہ دوسرے طریقوں سے یہ طریقہ کار اختیار کرنا یہ ناجائز اور حرام ہے. جزاک اللہ. مفتی صاحب، آسٹریلیا سے شفاعت خان صاحب جو ہے وہ پوچھتے ہیں کہ خوارج سے کون لوگ مراد ہیں؟ دیکھیں، اس طرح کے معلومات سوال کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو پلیٹ فارم ہے اس میں مثبت انداز سے گفتگو کی جائے جو جس کی ضرورت اس وقت موجود ہے. کون خوارج ہے کون نہیں، ہمیں کیا ہے کیا نہیں ہے. تاریخ کی کتابوں کے اندر الملل والنحل کتاب ہے، اس میں سب فرقوں کا ذکر ہے. کسی کو اگر دلچسپی ہے وہاں جا کے دیکھ لیں. لیکن اس طرح کے پلیٹ فارم میں اس قسم کے سوالات بالکل نامناسب ہیں. صرف اور صرف انسانی زندگی میں جو چیز جن کی ضرورت پیش آتی ہے، صبح شام جن سے واسطہ پڑتا ہے، اور ہمیں آخرت میں قبر میں اس کا سامنا کرنا پڑے گا، ہمیں ان چیزوں کو لینا چاہیے. قبر میں کبھی سوال نہیں ہوگا خارج کون ہے کون نہیں ہے. لہٰذا اس طرح کی گفتگو سے پرہیز کرنا چاہیے. ٹھیک ہے سر جی. کراچی سے عبداللہ صاحب پوچھتے ہیں کہ غیر مسلموں کو قربانی کا گوشت دینا کیسا ہے؟ جی، یہ گوشت دینا جائز ہے، اور حضرت نے بھی یعنی احکام قربانی کے اندر بھی حضرت نے اس کا ذکر فرمایا ہے کہ یہ برکتوں والا گوشت ہے، ان کو بھی دے سکتے ہیں، جائز ہے. جزاک اللہ. خیرپور تامی والی سے عمر فاروق معاویہ صاحب وہ پوچھتے ہیں کہ مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ ظہر کی نماز میں امام صاحب نے پہلی رکعت میں الحمدللہ رب العالمین صرف ایک یا ایک آدھی آیت اونچی آواز سے پڑھی اور سجدہ سہو نہیں کیا، تو کیا یہ نماز ہو گئی یا نہیں؟ نماز ہو گئی ہے. ایک آدھ آیت کی گنجائش ہے، اس میں سجدہ سہو لازم نہیں ہوتا، نماز ہو گئی ہے. جزاک اللہ. مفتی صاحب کوئٹہ سے حفظ الرحمان صاحب وہ پوچھتے ہیں کہ حروف ابجد کے حساب سے انگوٹھی پر لکھی ہوئی تعویذ کا بیت الخلاء کے وقت کیا حکم؟ دیکھیں، وہ تو حروف یعنی جو گنتی کے الفاظ ہے تو اس کے ذریعہ جس طرح 786 ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کی عادت بتاتے ہیں، تو بسم اللہ کا ثواب نہیں حاصل ہوگا 786 ایک دفعہ پڑھے 1000 دفعہ پڑھے. یہ صرف اور صرف ابجد حبت کے حساب کے لحاظ سے
کہ अगर वो इसको बाज़ दफ़ा लोग कुरान करीम के आयत भी लिख देते हैं, कोई दुआ भी लिख देते, तावीज़ में लिख देते हैं, तो उनका वो मकाम नहीं है जो आयत कुरान का मकाम है। तो इसीलिए बाद में देखा होगा आपने ख़त के ऊपर या किसी तहरीर के ऊपर 786 लिख देते हैं, सिर्फ और सिर्फ इससे बचने के लिए, ऐसा ना कोई बेहरमती हो जाए। तो बेहरमती से बचने के लिए अगर कोई तावीज़ वगैरह कोई लिखता है और इन हरूफ से लिखता है, हरूफ अबजद के कवायद के मुताबिक, तो इसको वहाँ ज़रूरत के वक्त, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए किसी इसमें बाज़ दफ़ा ये इसको पट्टी चढ़ा लेते हैं चमड़े के ज़रिए वगैरह वगैरह के ज़रिए इसको महफूज कर लें और फिर अगर वहाँ ले जाना चाहे तो ले जा सकते हैं, इसलिए कि बाहर रखेंगे तो इसकी हिफाजत भी नहीं होगी। तो ये इस सूरत की गुंजाइश हो सकती है। सही, जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब। अब्दुल्ला साहब वो पूछते हैं कि क्या लड़का और लड़की एक दूसरे को शादी के लिए जानने के लिए बातचीत या मैसेज कर सकते हैं या नहीं? असल में ये काम वली के ज़िम्मे है कि जो लड़का लड़की के वली है कि ख़ुद से मकसद है कि मुंसलिक हो जाना और अपने वली को पीछे डाल देना, जैसा कि आज की रवायत है, लोग खुद ही आपस में मिल लेते हैं। ये तरीक़ा कार मसनून नहीं है। ये मामलात जो है वली के तवस्सुत से होना चाहिए। अगर कहीं से रिश्ता आ रहा है तो रिश्ता भी वली के पास आना चाहिए, सरपरस्त के पास आना चाहिए। और अगर जवाबात दिया जाए तो जो सरपरस्त है, वालिद है, दादा है, वालदा है, जो बड़े हैं घर के सरबराह है, उनके मशवरे से बात आगे बढ़ानी चाहिए। ये लड़का और लड़की आपस में मिल लेते हैं, अभी कोई है भी नहीं, हिसाब किताब भी नहीं, उसमें बहुत सारे गुनाह भी होते हैं, फिर गुफ्तगू भी होती है, आमना सामना भी होता है। तो जो बाबरकत वाला रिश्ता, निकाह का रिश्ता, जिससे नस्ल इंसानी का ताल्लुक़ है, शुरुआत ही अगर हम गैर शरई तरीके से करें तो आगे जाकर क्या बनेगा। इस लिहाज से लड़का लड़के को खुद से आगे नहीं बढ़ना चाहिए, बल्कि अपने बुजुर्गों के तवज्जुह से इस काम को अंजाम देना चाहिए। जज़ाकल्लाह। कराची से मोहतरमा सदफ साहिबा पूछती हैं कि कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से करना सुन्नत है या मुस्तहब है? सुन्नत के 2 दर्जे हैं, एक है मुअक्कदा और एक है सुनन ज़ायदा। इसको आप मुस्तहब भी कह सकते हैं, तो इसमें कोई फ़र्क नहीं है। तो यहाँ मुअक्कदा नहीं है कि लाजमी तौर पर आप 3 हिस्से करें, बेहतर यही है कि एक हिस्सा अपने लिए रखें, एक रिश्तेदारों में और एक गरीबों में तकसीम करें, ताकि बरकत वाला गोश्त सबको मिले। सही, जज़ाकल्लाह। सारे सवालात तो काफ़ी आए हुए हैं, आप अगर चाहें तो इस सिलसिले को मज़ीद जारी रखें या जैसे आप मुनासिब समझें। एक आध और कर लें, अगर आएगा जवाब तो बता देंगे इंशाल्लाह। इस्लामाबाद से अब्दुल्ला साहब वो पूछते हैं कि मुफ्ती साहब, सुना है कि तोहमत या बहतान लगाने से सारी नेकियां दूसरे बंदे को मिल जाती हैं, क्या ये दुरुस्त है? अगर गलती से मुंह से ऐसी बात निकल जाए तो क्या तौबा इस्तिग़फ़ार से गुनाह माफ़ होगा या नहीं? देखिए, ग़ीबत के मुतालिक तो ये बात वाज़ेह है, ग़ीबत करने से इंसान की जो है नेकियां दूसरों को मिलती है। जहाँ तक बहतान है तो बहतान तो इससे और बढ़कर है वो। इस लिहाज से इंसान के अपने आमाल ज़ाया होते हैं, और अगर उसने कोई इंतकाम नहीं लिया, सब्र से काम लिया, तो अल्लाह पाक उसको सब्र की वजह से उसको सवाब अता फरमाएंगे कि उसकी इज़्ज़त पे हमला हुआ, उसको गालियाँ बकी गई और उसने सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए उसको माफ़ कर दिया, तो उसकी वजह से अल्लाह ताला उसके दर्जे बुलंद फरमाएंगे। लेकिन जो ग़ीबत करने वाला, बहतान बांधने वाला, ये तो बदस्तूर गुनाहगार ही रहेगा। और बात यह है कि ये सिर्फ हुकूक़ुल्लाह का मामला नहीं है, जैसा कि मैंने पहले बात कही है, ये हुकूक़ुल इबाद है, बंदों का मामला है। लिहाजा जब तक वो माफ़ नहीं करेंगे तो इनकी बख्शिश नहीं होगी। इसीलिए अल्लाह ताला हम सब को ग़ीबत से, बहतान से, झूठ बोलने से महफूज rखें, अपने आमाल की दुरुस्ती की तरफ तवज्जो दें, बजाय कि हम दूसरों के पीछे लग जाएं। इससे सरासर नुकसान के अलावा कोई फ़ायदा नहीं। जज़ाकल्लाह। मुफ्ती साहब, फैसलाबाद से एहसन साहब पूछते हैं कि अगर किसी लड़की की मंगनी हुई है, शादी नहीं हुई, निकाह नहीं हुआ, सिर्फ मंगनी हुई, तो कोई दूसरा उससे शादी करने का पैगाम उसको भेज सकता है या नहीं भेज सकता? शरीयत में इसका क्या हुक्म है? देखिए, मंगनी की हैसियत एक वादे की है। जब वादा है तो अगले वालों को नहीं आना चाहिए जब तक इनके मामला तय ना हो जाए। अगर मंगनी की बात तय हो गई है तो समझ लो रिश्ते की एक बात मुकम्मल हो गई है।
اب کسی اور لوگوں کو اس میں آنا تو یہ وعدہ خلافی کے زمرے میں آئے گا، اور اگر یہ ان کی منگنی ٹوٹ گئی تو پھر اگلے والوں کو اس میں حصہ لینے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب تک ان کی گفتگو چل رہی ہیں یا منگنی ہو چکی ہیں، اس میں دوسروں کو رشتہ ڈالنا یہ منع ہے، شریعت کے اعتبار سے یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے، منع ہے۔ جزاک اللہ۔ مفتی صاحب، رانا ابو عکاشہ بھکر سے وہ پوچھتے ہیں کہ جمعے کے دونوں خطبوں کے درمیان ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا کیسا ہے؟ اس میں یہ دعا کا وقت نہیں ہے کہ اگر دعا مانگنا چاہے تو ہاتھ نہ اٹھائے، دل میں دعا مانگ لے، ہاتھ اٹھانے کا عمل درست نہیں ہے۔ جزاک اللہ مفتی صاحب۔ اور بھائی عبد الخالق صاحب، آپ کچھ پوچھنا چاہیں مفتی صاحب سے یا اختتامی بات کرنا چاہیں تو وہ آپ کر لیجیے۔ اس میں ایک سوال ہے خیرپور سے کر رہے عمر فاروق معاویہ صاحب، تو پوچھتے ہیں کہ ظہر کی نماز میں امام صاحب نے پہلے رکعت میں الحمدللہ رب العالمین صرف ایک سے آدھی آیت اونچی آواز میں پڑھی۔ یہ سوال ہو گیا ہے، یہ سوال ہو گیا عبد الخالق بھائی۔ ٹھیک ہے، پھر میں خیال بات کر لی جائے۔ رحیم یار خان سے ماہ علی صاحبہ وہ پوچھتی ہیں، ان کے نماز سے متعلق 3 سوالات ہیں کہ ایک خاتون کو گھٹنے کے مسئلے کی وجہ سے ڈاکٹر نے ٹانگ موڑ کر بیٹھنے سے منع کیا ہے تاکہ آپریشن سے بچا جا سکے، جس کا فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ ایسی صورت میں قیام تو ممکن ہے مگر سجدہ اور تشہد نہیں۔ چیئر پر نماز ممکن ہے لیکن قیام کر سکتی ہے۔ ایسا کرنا ٹھیک ہے کہ باقی نماز تو چیئر پر ہو مگر قیام کے لیے کھڑی ہو جایا کرے، تو ایسا کرنا کیسا ہے؟ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ نماز میں قیام کی بڑی اہمیت ہے، تو اسی لیے بہت سارے وہ حضرات جو کہتے ہیں کہ بیٹھنے پہ قادر نہیں ہیں، تو وہ حضرات یہ رائے پیش کرتے قیام بھی ضروری نہیں ہے، لیکن اس میں کوئی اختلاف نہیں کہ قیام افضل ہے، اور افضل عمل کرنے کے لیے چھوڑنے کے لیے نہیں ہے۔ دیکھیں، بیٹھ کر یعنی تشہد پڑھنا یا بیٹھ کر نماز پڑھنا ان کے لیے آسان نہیں ہے، لیکن قیام میں کوئی تکلیف نہیں ہے، تو جس میں تکلیف نہیں ہے اور قیام افضل رکن بھی ہے، اور حضرت شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی صاحب نے بڑی لمبی بحث فرمائی ہے، اور اس کا نچوڑ اور خلاصہ یہی نکالا ہے کہ قیام افضل ہے اس لحاظ سے جن کو کوئی عذر نہیں ہے تو وہ فرض واجب کے درجے میں نہیں ہے، لیکن افضل عمل بھی کرنے کے لیے ہوتا ہے، چھوڑنے کے لیے نہیں ہوتا۔ بعض حضرات ہمارے اس کا ذکر نہیں کرتے ہیں، لیکن کوئی اختلاف میں نہیں پڑھنا چاہیے، جہاں معاملہ افضل اور غیر افضل کہا جائے تو گنجائش دونوں درجوں میں ہے، لیکن افضل عمل کرنے کے لیے حضرت ترجیح اس کو حاصل ہے کہ جب قیام میں کوئی مسئلہ نہیں تو قیام کریں، اور باقی اعمال جو اپنے جس طرح ضرورت کے مطابق انجام دے رہی ہیں اس کو جاری رکھیں۔ جزاک اللہ۔ استاد جی، انہی خاتون کا ایک مزید مختصر سا سوال ہے کہ اگر رکوع کی تسبیح سجدے میں پڑھ لیں یا سجدے کی تسبیح رکوع میں پڑھ لیں تو نماز میں کوئی فرق آتا ہے یا نہیں؟ نہیں، کوئی فرق نہیں آئے گا، یہ تسبیحات ہیں تو یہ واجب کا درجے میں نہیں ہے، تو اس لحاظ سے نماز میں کوئی فرق نہیں آئے گا، لیکن کوشش یہ فرمائے کہ رکوع کی تسبیح رکوع کی حالت میں ہو اور سجدے کی تسبیح سجدے کی حالت میں ہو، کبھی الٹ پلٹ ہو جائے تو اس کی وجہ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جزاک اللہ۔ مفتی صاحب، آخری سوال انہی خاتون کا لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ پروگرام ختم کرتے ہیں۔ خواتین کے قیام میں ہاتھ باندھنے کے دوران اگر دونوں ہاتھوں کے درمیان چادر یا کپڑا آ جائے تو اس سے نماز پر کوئی فرق پڑتا ہے یا نہیں؟ نہیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا، نماز ہو جاتی ہے۔ جزاک اللہ مفتی صاحب، آپ نے ہمیں اتنا وقت دیا، جس پر جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ یہ ہماری بھی خوش قسمتی ہے اور سامعین کی بھی خوش قسمتی ہے، بلکہ ان کے لیے ایک یہ خوشخبری بھی ہے کہ انشاءاللہ پوچھیے مفتی صاحب سے، یہ جو پروگرام ہے ہر جمعے کو استاد محترم مفتی عبدالمنان صاحب انشاءاللہ آپ کے سوالات کا جواب دیا کریں گے۔ آپ جو بھی سوال پوچھنا چاہیں وہ اسی لائیو ٹرانسمیشن کے کمنٹس بار پہ یا درسقرآن.com کے فیس بک جو پیج ہے اس کے ان باکس میں اپنا سوال سینڈ کر دیں۔ انشاءاللہ منگل کو مفتی محمد صاحب
اور جمعے کو استاد محترم مفتی عبد المنان صاحب جواب دیا کریں گے۔ بھائی خالق صاحب، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل، کہ جو ملک کی معروف شخصیات کے ساتھ جو سلسلہ شروع کیا ہے درس قرآن نے، پوچھے مفتی صاحب سے، تو اس کے اندر بہت بہت فائدہ ہے ناظرین کا، عام عوام کا، کیونکہ جس طرح کے موجودہ حالات ہیں کہ آنا جانا منقطع ہے، اور کرونا وائرس، کووڈ-19 وغیرہ، اور ویسے بھی ڈیجیٹل دنیا کے ہوتے ہوئے لوگ جانے سے گریز کرتے ہیں، سست ہو گئے ہیں لوگ کہ وہ فون پہ پتہ چل جائے۔ تو ایسے میں ان لوگوں کے لیے بھی ایک سہولت ہے کہ چلیں فون پر ہی صحیح، ایک اچھا پلیٹ فارم، مستند پلیٹ فارم ہے جس سے وہ اپنے مسائل کی درست معلومات اور مستند معلومات لے سکتے ہیں۔ تو اس کا جتنا شکریہ کیا جائے شفیق اجمل صاحب کے لیے کہ جو ان کی انتھک محنت ہے، وہ دن رات لگے رہتے ہیں کہ کیا نئے سے نیا ایسا کام کیا جائے جس سے کوئی عوام کی فلاح ہو، بہبود ہو۔ تو جزاک اللہ خیرہ۔ مفتی صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس میں ہمارے ساتھ تعاون کیا اور وقت نکالا ہمارے لیے۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ امت مسلمہ کے لیے جو آپ بہتری کا راستہ سوچ رہے ہیں، اور یہ ہر بندہ کوئی مدرسے میں نہیں آ سکتا، مسجد میں نہیں آ سکتا، اس لحاظ سے ان ذرائع کو نیکی کے کاموں کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کو دین کی حفاظت کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سعادت نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی جناب، تو آج سے ہمارے ساتھ یہ مفتی عبد المنان صاحب دارالعلوم سے، تو درس قرآن آپ کے لیے نت نئی کوششوں میں مصروف ہے کہ کس طرح آپ کو زیادہ سے زیادہ دینی اور مستند معلومات اور آپ کے لیے سہولت کا ذریعہ بنے۔ جس طرح کہ وہ میرا پاکستان سیریز چل رہی ہے، اس سے پہلے ہمارا سوال کی ایک سیریز تھی، اور اب یہ ایک نئی سیریز ہے پوچھئے مفتی صاحب سے۔ تو یہ سب چیزیں صرف آپ کے لیے درسقرآن.com پیش کر رہا ہے۔ تو اسی لیے آپ سے گزارش ہے کہ درس قرآن کی چیزوں کو آپ لوگ لائک کریں، فالو کریں، اور جو ایپ ہیں اس کو ڈاؤن لوڈ کریں۔ ایپ کی بات جہاں تک ہے تو یہ میرا پاکستان نام سے ایپ ہے جو اگست کا مہینہ چل رہا ہے، تو اس حوالے سے اس کی اہمیت، امپورٹنس بڑھ جاتی ہے کہ جس کے اندر ملی نغمات کو آڈیو میں، ویڈیو میں پیش کیا گیا ہے، یکجا کیا گیا ہے، اور آزادی کے حوالے سے جو تاثرات ہیں علماء کرام کے، اور ملک کے معروف علماء کرام کے، مفتی تقی عثمانی صاحب، مفتی رفیع عثمانی صاحب اور دیگر حضرات کے، تو اس میں سب کو جمع کیا گیا ہے جو آزادی کے حوالے سے ان کے تاثرات ہیں۔ تو ایسے ہی فیس بک اور یوٹیوب پر جو چینل ہیں، درس قرآن لائیو، درس قرآن ورلڈ، درس قرآن انٹرنیشنل، درس قرآن کڈز، درس قرآن کلام، تو ان کو آپ سب لوگ لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور دوسروں کو بھی اس پر لے کر آئیں، اور درس قرآن کی نشریات کو اور جو بھی ان کی طرف سے پیش کی جاتی ہیں چیزیں ان کو دوسروں تک پہنچائیں اور شیئر کریں نیکی سمجھ کے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ کسی نئی شخصیت کے ساتھ۔ جب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔